बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस, सुर्खियों के पेश करदा हैं। इराक और सीरिया में अमरीका के हमले, कताइब हिजबुल्लाह तंजीम निशाना, 25 हलाक। आईएस से लड़ने वालों को निशाना बनाया गया, दहशतगर्दी के लिए अमेरिका की तायीद का सबूत है, ईरान ने लगाया इल्जाम। इराक ने कहा हमले खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी हैं। सऊदी अरब में शूट आउट, 2 मिलिटेंट्स को हलाक करने का दावा, कहा कार बम हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात बनाएंगे, अमन समझौते करेंगे, नेतन्याहू ने किया ऐलान। सूडान में उमर अल बशीर के खिलाफ एहतजाज करने वालों को टॉर्चर करने के इल्जाम में 27 फौजियों को सजाए मौत। ऑस्ट्रेलिया में जंगल की आग का मसला संगीन, मेलबर्न के करीब 1 लाख लोगों को फरार की हिदायत, एक फायर फाइटर हलाक। सीएए के खिलाफ मुजाहरे जारी, मोदी ने कहा लोग कानून की ताईद में आगे आएं। कश्मीर में 5 सियासी लीडर्स को रिहा कर दिया गया। महाराष्ट्र कैबिनेट का एक्सपेंशन, अजीत पवार डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, आदित्य ठाकरे भी विजारत में शामिल। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। शुरुआत मिडल ईस्ट से। अमेरिका ने इराक और सीरिया में हवाई हमले करते हुए ईरान की ताईद रखने वाली एक शिया तंजीम को निशाना बनाया है। ऐसा इल्जाम लगाया गया कि यह तंजीम जुमे को अमेरिका के कॉन्ट्रैक्टर की हलाकत के लिए जिम्मेदार थी। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पॉम्पियो ने कहा कि इन हमलों से यह पैगाम दिया गया है कि अमेरिका ईरान की ऐसी सरगर्मियों को बर्दाश्त नहीं करेगा जिनसे अमेरिकी जिंदगियों को खतरा पैदा होता हो। पेंटागन ने कहा कि यह हमले ईरान की मदद रखने वाली तंजीम कताइब हिजबुल्लाह के 5 ठिकानों पर किए गए। पेंटागन ने यह भी कहा कि इनमें से 3 हमले इराक और 2 सीरिया में किए गए। इन हमलों में हथियारों के डिपोज और कमांड सेंटर्स को निशाना बनाया गया। ईरान ने कहा है कि अमेरिका ने इराक और सीरिया में कताइब हिजबुल्लाह तंजीम पर हवाई हमले करते हुए दहशतगर्दी के लिए अपनी तायीद का सबूत दिया है। पेंटागन ने तस्दीक की है कि उसने इराक और सीरिया में कताइब हिजबुल्लाह तंजीम को निशाना बनाया है और कहा है कि 2 दिन पहले अमेरिका के एक सिविलियन कॉन्ट्रैक्टर की हलाकत के जवाब में यह कार्रवाई की गई है। इराक के ओहदेदारों के हवाले से कहा गया कि इराक में इन हवाई हमलों में कम से कम 25 फाइटर्स हलाक हुए और 55 जख्मी हुए। अमेरिका ने कहा कि ये हमले उसने अपने बचाव में किए। यह भी कहा गया कि कताइब हिजबुल्लाह तंजीम के कम से कम 4 कमांडर्स मरने वालों में शामिल है। सीरिया के अल-कायम जिले के करीब तंजीम के हेडक्वार्टर के पास यह हमला किया गया। ईरानी हुकूमत के तर्जुमान अब्बास मूसवी ने कहा कि इन हमलों से एक बार फिर आईएस के खिलाफ लड़ाई में अमेरिका के झूठे दावे बेनकाब हो गए हैं, क्योंकि अमेरिका ने उन ताकतों को निशाना बनाया है जिन्होंने पिछले कई बरसों में आईएस के दहशतगर्दों को भारी धक्का पहुंचाया है। उन्होंने कहा कि इन हमलों के जरिए अमेरिका ने दहशतगर्दी के लिए अपनी तायीद साबित की है और ये भी साबित किया है कि वो मुल्कों की आज़ादी और खुद मुख्तारी को नजरअंदाज करता है। अब्बास मूसवी ने कहा कि अमेरिका को अपनी गैर कानूनी कार्रवाई के नतीजों के लिए तैयार रहना चाहिए। तर्जुमान ने कहा कि खित्ते में गैर मुल्की ताकतें तनाव की वजह हैं। अमेरिका को अपनी जबरदस्ती की मौजूदगी को खत्म करना चाहिए।
عراق نے بھی کتائب حزب اللہ تنظیم پر امریکی حملوں کی مذمت کی ہے اور اسے عراق کی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ عراق کے وزیر اعظم عادل عبد المہدی نے کہا کہ اس سے عراق اور خطے کی سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائے گی اور تناؤ میں زبردست اضافہ ہوگا۔ عادل عبد المہدی نے کہا کہ امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے انہیں امریکی حملوں سے آدھا گھنٹہ پہلے واقف کرایا اور بتایا کہ امریکہ جمعے کے راکٹ حملے کے لیے ذمہ دار سمجھے جانے والے گروپ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا ارادہ رکھتا ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ عراقی صدر برہام صالح کو امریکہ کے سفارتکار کی طرف سے پہلے سے نوٹس ملی۔ کرکک کے قریب جمعے کو ایک راکٹ حملہ کیا گیا تھا جس میں امریکہ کا ایک سویلین کانٹریکٹر ہلاک ہوا تھا اور 4 سپاہی زخمی ہوئے تھے۔ اس واقعے میں عراق کے 2 فوجی بھی زخمی ہوئے۔ پینٹاگون کے ترجمان جوناتھن ہیفمین نے ایک بیان میں کہا کہ کتائب حزب اللہ تنظیم کے حملوں کے جواب میں عراق اور سیریا میں یہ حملے کیے گئے تاکہ مستقبل میں حملے کرنے کی اس تنظیم کی صلاحیتوں کو کم کیا جا سکے۔ امریکہ کے وزیر دفاع نے ان حملوں کو کامیاب بتایا اور کہا کہ امریکہ آگے بھی کارروائی کر سکتا ہے۔ یہ واقعہ ایک ایسے وقت پیش آیا جب عراق میں حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں۔ کتائب حزب اللہ تنظیم ہتھیاروں سے لیس ایک شیعہ تنظیم ہے جس کی بنیاد 2007 میں ڈالی گئی۔ امریکہ کا الزام ہے کہ اس گروپ کو ایران کی مدد حاصل ہے۔ امریکہ کا یہ بھی الزام ہے کہ کتائب حزب اللہ تنظیم کے تعلقات ایران کی قدس فورس سے ہے اور اسے مسلسل ایران سے مدد ملتی ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ایران کے خلاف دباؤ اور پابندیوں کا دور جلد یا دیر سے ختم ہو جائے گا کیونکہ اسلامی جمہوریہ کے دشمنوں نے محسوس کر لیا ہے کہ وہ ایرانیوں کو اپنی مرضی کے مطابق نہیں ڈھال سکتے۔ پیٹرو کیمیکل انڈسٹری کے قومی دن کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دشمنوں نے اندازہ کر لیا ہے کہ وہ دباؤ ڈال کر ہمیں مجبور نہیں کر سکتے۔ روحانی نے امریکی پابندیوں کی مہم کو معاشی جنگ قرار دیا اور کہا کہ یہ جنگ اپنے مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہی ہے۔ ایران اور رشیا نے مڈل ایسٹ میں تناؤ بڑھانے کے لیے مغربی ملکوں خاص طور پر امریکہ کی مذمت کی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے ماسکو میں رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اپنی سرحدوں سے ہزاروں میل دور عراق اور سیریا کے عوام کا خون بہا رہا ہے اور تباہی پھیلا رہا ہے۔ اس موقع پر سرجی لاوروف نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بعض مغربی ساتھی مصنوعی طور پر صورتحال کو بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سرجی لاوروف نے وارننگ دی کہ ایران نیوکلیئر ڈیل ٹوٹنے کا خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی ملک اس سمجھوتے پر مناسب عمل نہیں کر رہے ہیں۔ رشین حکومت کے ترجمان ڈیمیٹری پیشکوف نے کہا کہ امریکہ نے رشیا کو ان حملوں کے بارے میں پہلے سے نہیں بتایا تھا۔ امریکی فوج نے صومالیہ میں الشباب کے 4 ملیٹنٹس کو ہلاک کر دیا ہے۔ افریقہ میں امریکی فوج کی کمان نے بتایا کہ 2 مقامات پر یہ حملے کیے گئے۔ ایک بیان میں کہا گیا کہ یہ الشباب ملیٹنٹس صومالیہ کے معصوم شہریوں کے خلاف حملے کر رہے تھے اور القاعدہ کے ساتھ مل کر کام کر رہے تھے۔ سعودی عرب کے دمام میں ایک شوٹ آؤٹ میں 2 فرار دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے الزام لگایا کہ یہ لوگ ایک کار بم حملے کی سازش کر رہے تھے۔ ان کی پہچان احمد عبداللہ سعید اور عبداللہ حسین سعید النمر کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ یہ دونوں سعودی شہری ہیں۔ بتایا گیا کہ انہوں نے سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ کی جس کے بعد انہیں گولی مار دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز نے انہیں العنود علاقے میں گھیر لیا۔ سیکیورٹی فورسز نے 3 دنوں سے اس علاقے کو اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا۔ سعودی عہدیداروں نے بتایا کہ ایسے اشارے ملے ہیں کہ وہ بم دھماکے کے لیے اپنی گاڑی کو تیار کر رہے تھے۔ یہ لوگ ایک فورڈ کار میں تھے جن کا پیچھا کیا گیا۔ عہدیداروں نے دعویٰ کیا کہ جب ان سے ہتھیار ڈالنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے فائرنگ کر دی۔ اس کے بعد انہیں ایک عمارت میں گھیر لیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے دعویٰ کیا کہ اس گاڑی میں 5 کلو دھماکو سامان تھا اور اس کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ RDX ہو سکتا ہے۔ UAE نے سعودی عرب کے دمام شہر میں ایک کار بم حملے کی سازش کی مذمت کی ہے۔ وزارت خارجہ نے سعودی فورسز کی چوکسی کی تعریف کی۔ وزارت نے یہ بات دہرائی کہ UAE سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہے۔ بحرین نے بھی حملے کی سازش کی مذمت کی۔ بحرین کی وزارت خارجہ نے کہا کہ بحرین سعودی عرب کی سیکیورٹی اور استحکام متاثر کرنے والی تمام کوششوں کے خلاف سعودی عرب سے یکجہتی کا اظہار کرتا ہے اور علاقائی اور عالمی سطح پر دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے سعودی کوششوں کی تائید کرتا ہے۔
ایک رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں 200 سے زیادہ لوگوں کو گرفتار کیا گیا جن پر عوامی شائستگی کی حد پار کرنے کا الزام لگایا گیا۔ ان گرفتاریوں سے سعودی عرب کی امیج بدلنے کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے منصوبے پر سوال پیدا ہوتے ہیں۔ ریاض پولیس نے بتایا کہ پچھلے ایک ہفتے میں غیر اخلاقی کام کرنے پر 120 مردوں اور عورتوں کو گرفتار کیا گیا۔ ان کے خلاف جرمانے بھی لگائے گئے۔ بتایا گیا کہ ان میں سے کئی نے نامناسب کپڑے پہنے تھے۔ 88 دوسرے لوگوں کو ہراسانی کے کیس میں گرفتار کیا گیا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے کہا ہے کہ جلد ہی اسرائیل بعض عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لائے گا اور ان کے ساتھ امن سمجھوتے کرے گا۔ اتوار کی رات انہوں نے اپنے عمان دورے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ میں آنے والے برسوں میں کئی عرب ملکوں کے ساتھ امن سمجھوتے کرنے اور تعلقات کو معمول پر لانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ نیتن یاہو نے اکتوبر 2018 میں مسقط میں عمان کے سلطان قابوس سے ملاقات کی تھی۔ جارڈن اور ایجپٹ اکیلے ایسے ملک ہیں جن کے اسرائیل کے ساتھ باقاعدہ تعلقات ہیں، لیکن حالیہ کچھ برسوں میں ایسی خبریں آتی رہی کہ سعودی عرب، UAE اور بحرین کے اسرائیل کے ساتھ خفیہ تعلقات ہیں۔ ڈائریکٹ انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو سعودی میڈیا میں کہا گیا کہ یمن کے البعیدہ صوبے میں الحوثیوں کے ایک دھماکے میں 2 سویلنس ہلاک ہو گئے جن میں ایک بچہ شامل ہے۔ بتایا گیا کہ یہ 14 سالہ لڑکا اور دوسرا شخص جانور چرا رہے تھے۔ الحوثیوں نے اس دوران ایک دوسرے مقام پر ایک فوجی پریڈ پر حملہ کیا جس سے کم 6 سپاہی اور 4 بچے ہلاک ہوئے۔ سعودی پریس ایجنسی نے یہ بات بتائی۔ بتایا گیا کہ ایک بیلسٹک میزائل کو بھی ایک کھلے میدان میں بیلسٹک میزائل کے ذریعے ایک کھلے میدان میں یہ حملہ کیا گیا جہاں پر سپاہیوں کی پریڈ ہو رہی تھی۔ ملیشیا نے فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے غزہ اور رام اللہ میں کونسلیٹس کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ ملیشیا کے وزیر خارجہ سیف الدین عبداللہ نے ایک نیوز ایجنسی سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات بتائی۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے 13 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر کی ویب سائٹ پر یہ بات کہی گئی۔ افغانستان کے طالبان نے ان خبروں کو رد کر دیا ہے کہ انہوں نے ملک میں سیز فائر سے اتفاق کیا ہے۔ یہ بات ایک ایسے وقت کی گئی ہے جب امریکہ اور طالبان کے بیچ قطر میں بات چیت ہو رہی ہے۔ طالبان نے کہا کہ پچھلے کچھ دنوں میں میڈیا میں بعض غلط خبریں آ رہی ہیں کہ سیز فائر ہو رہا ہے۔ طالبان سیز فائر کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے۔ نیوز ایجنسی ایسوسیٹڈ پریس نے اتوار کی شام جنگ بندی سمجھوتے کی خبر دی تھی۔ امریکی ریاست ٹیکساس کے ایک چرچ میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا جس میں 2 لوگ ہلاک ہوئے اور ایک زخمی ہوا۔ زخمی کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے حملہ آور کو گولی مار دی۔ سوڈان کی ایک عدالت نے 27 فوجیوں کو ایک قیدی کو ٹارچر کرنے اور ہلاک کرنے کے الزام میں سزائے موت سنائی ہے۔ یہ واقعہ سال کے شروع میں ڈکٹیٹر عمر البشیر کے دور میں پیش آیا تھا جب حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے تھے۔ اس واقعے میں ایک اسکول ٹیچر احمد الخیر ہلاک ہوئے تھے جنہیں گرفتار کیا گیا تھا۔ وہ عمر البشیر کے خلاف بغاوت کی علامت بن گئے تھے۔ پیر کو سزا سنائی گئی جس کے خلاف اپیل کی جا سکتی ہے۔ اس ٹیچر کو 31 جنوری کو گرفتار کیا گیا تھا اور 2 دن بعد ان کے مرنے کی خبر آئی۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور انسانی حقوق کی دوسری تنظیموں نے سوڈان کی نئی حکومت سے کہا تھا کہ وہ احتجاجیوں کے خلاف کریک ڈاؤن اور ہلاکتوں کے لیے عہدیداروں کو جواب دہ بنائیں۔ آسٹریلیا میں جنگل کی آگ کی وجہ سے ایک فائر فائٹر ہلاک ہو گیا اور 1 لاکھ لوگوں سے کہا گیا کہ وہ فرار ہو جائیں۔ یہ واقعہ میلبورن کے قریب پیش آیا۔ میلبورن آسٹریلیا کا دوسرا بڑا شہر ہے جہاں یہ وارننگ دی گئی۔ گرم ہواؤں کی وجہ سے آگ پھیلتی جا رہی ہے۔ آسٹریلیا کی متاثرہ ریاست وکٹوریا میں ٹیمپریچر 40 ڈگری کو چھو گیا جس کی وجہ سے صورتحال اور سنگین ہو گئی ہے۔ وکٹوریا کے عہدیداروں نے بتایا کہ لوگوں کو شہر چھوڑنے کے لیے کافی مشکلیں پیش آ رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ انہیں مقام چھوڑنے کے لیے مناسب وقت نہیں دیا گیا۔ بات کرتے ہیں انڈیا کی۔ ہندوستان میں NRC اور CAA کے خلاف مظاہروں کے درمیان وزیر اعظم نریندر مودی نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کی تائید میں آگے آئیں۔ مودی نے ٹویٹر پر کہا کہ CAA کا تعلق ستائے ہوئے ریفیوجیوں کو شہریت دینا ہے، کسی کی شہریت یا سٹیزن شپ چھیننا نہیں ہے۔ ایک دوسرے ٹویٹ میں مودی نے ہندو مذہبی رہنما سدگرو کا ایک ویڈیو شیئر کیا جس میں CAA کے الگ الگ پہلوؤں کے بارے میں بتایا گیا۔ مودی نے کہا کہ اس ویڈیو میں بھائی چارے کی ہماری تہذیب اور اس کے تاریخی پس منظر کو اجاگر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس ویڈیو میں مفادات حاصلہ کے گروپوں کی طرف سے پھیلائی جانے والی غلط معلومات کا جواب دیا گیا ہے۔
कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने इल्जाम लगाया कि उत्तर प्रदेश की आदित्यनाथ हुकूमत सीएए के खिलाफ एहतजाज करने वालों के ताल्लुक से गैर कानूनी कदम उठा रही है और उन्होंने कहा कि वो हुकूमत के इस कदम के खिलाफ हाई कोर्ट जाएंगी जिसके जरिए अनारकी फैलाई गई है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए प्रियंका ने कहा कि रियासती हुकूमत और रियासती पुलिस ने बाज़ ऐसे कदम उठाए हैं जो कानूनी नहीं है और उनके नतीजे में बदअमनी पैदा हुई है। प्रियंका ने इल्जाम लगाया कि चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश पुलिस एहतजाजियों के खिलाफ जालिमाना क्रैकडाउन में शामिल है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि पुलिस योगी के बदले के लिए काम कर रही है। उनका इशारा चीफ मिनिस्टर के एक बयान की तरफ था जिसमें उन्होंने कहा था कि हुकूमत सीएए के खिलाफ एहतजाज करने वालों से बदला लेगी। 2 दिन पहले प्रियंका गांधी ने इल्जाम लगाया था कि उत्तर प्रदेश पुलिस ने उनके साथ हक्का अपील की है। उन्होंने कहा था कि पुलिस ने मेरी गर्दन पकड़ी जब वो सीएए के खिलाफ एहतजाज करने वाले एक साबिक आईपीएस ऑफिसर से मिलने के लिए जा रही थी। दिल्ली में मीडिया से बातचीत करते हुए प्रियंका ने अपनी हिफाजत के बारे में अंदेशों को दूर कर दिया या नजरअंदाज कर दिया और कहा कि हिंदुस्तान बदले, खून खराबे और दुश्मनी की जगह नहीं है। 6 किलोमीटर दूर एक लड़के की लाश मिली है। उसको यहाँ छाती में एक गोली लगी थी, गोली आर पार हुई, ऊपर कोई कपड़े नहीं पहना था। इस स्थिति में उसके परिवार को ये लड़का मिला। फिर से पुलिस ने दबाव डाला कि आप एफआईआर दर्ज नहीं करेंगे। शाम के समय उनके पिताजी बहुत बूढ़े हैं, परिवार में ज़्यादातर महिलाएं हैं। शाम के समय पुलिस आई, उन्होंने परिवार को धमकाया कि किसी भी तरह की कार्रवाई करने की कोशिश करोगे तो ध्यान रखना। ये 2 बिजनौर के इंसिडेंट जिनका मुझे अपना अनुभव है। यहाँ लखनऊ में मैं दारापुरी जी के परिवार से मिलने जा रही थी। 77 साल के रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर जिनको अपने घर से गिरफ्तार किया गया। एक अंबेडकरवादी, बेहद शालीन और मतलब उनके घर से ही दिखता है कि किस तरह के इंसान थे। कमरे में सिर्फ किताबें रखी हैं, आईपीएस में रहे। घर से ये दिखा कि एकदम कोई मतलब एक ऑनेस्ट इंसान का घर था, ये दिख रहा था। उन्होंने एक फेसबुक पोस्ट डाली इस कानून के खिलाफ और उस फेसबुक पोस्ट के साथ एक और फेसबुक पोस्ट डाली जिसमें कहा कि जो भी प्रदर्शन करने जाए शांतिपूर्वक प्रदर्शन करे। उनके घर कोई आया, पुलिस आई, घर से उनको उठाकर गिरफ्तार किया गया। उनकी 75 साल की बीवी बीमार है, पलंग से उठ नहीं सकती, रो रही थी, बहुत घबराहट थी कि क्या होगा, क्योंकि उनको एक ऐसी लिस्ट में डाला गया है। उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर ने प्रियंका गांधी को धक्का देने वाले पुलिस मुलाजिमीन का बचाव किया है। दिनेश शर्मा ने कहा कि प्रियंका को नहीं मालूम कि कोई भगवा क्यों पहनता है और भगवा की अहमियत क्या है। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन विनोद कुमार यादव ने कहा कि पूरे मुल्क में सीएए के खिलाफ मुजाहरों के दौरान रेलवे की 80 करोड़ की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया गया। इस दौरान मुल्क के कई मकामात पर मुजाहरे जारी हैं। खासतौर पर जामिया मिलिया के बाहर लोगों का एक हुजूम है जहां न सिर्फ जामिया के स्टूडेंट्स बल्कि दूसरे मकामात के स्टूडेंट्स और आवाम भी बढ़ चढ़ कर मुजाहरे और एहतजाज में हिस्सा ले रहे हैं। जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने 5 सियासी लीडर्स को रिहा कर दिया जिन्हें आर्टिकल 370 बर्खास्त करने के वक्त हिरासत में लिया गया था। इन लीडर्स में नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और कांग्रेस के लीडर्स शामिल हैं। उनके नाम अशफाक जब्बार, गुलाम नबी भट्ट, बशीर मीर, जहूर मीर और यासिर कुरैशी हैं। लेकिन अभी कई लीडर्स हिरासत में हैं जिनमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, पीडीपी की महबूबा मुफ्ती और सज्जाद लोन जैसे लीडर्स शामिल हैं। महाराष्ट्र कैबिनेट को फैलाया गया है। इस अमल में 36 वजीरों को हलफ दिलाया गया। एनसीपी लीडर अजित पवार ने डिप्टी चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया जबकि आदित्य ठाकरे ने वजीर की हैसियत से हलफ लिया। शिवसेना के अब्दुल सत्तार को भी वजारत में शामिल किया गया है। एनसीपी के नवाब मलिक हसन मुशर्रफ ने भी हलफ लिया। 2 आज़ाद अरकान असम्बली को भी शामिल किया गया जिन्होंने इलेक्शंस के बाद शिवसेना की तायीद की थी।
एयर इंडिया को जल्द ही बंद करना पड़ सकता है क्योंकि उसे कोई खरीदार नहीं मिल रहा है। एक सीनियर ओहदेदार ने बताया कि मौजूदा हालात में एयरलाइन बरकरार नहीं रखी जा सकती। ओहदेदार ने कहा कि एयरलाइन के ऑपरेशंस को बहाल करने के लिए और उसे चलाने के लिए फंड्स की ज़रूरत है। इस एयरलाइन पर तकरीबन 60,000 करोड़ रुपए का बोझ है। हुकूमत अभी एयरलाइन से सरमाया निकालने के लिए काम कर रही है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। इराक और सीरिया में अमेरिका के हमले, कताइब हिजबुल्लाह तंजीम निशाना, 25 हलाक। आईएस से लड़ने वालों को निशाना बनाया गया। दहशतगर्दी के लिए अमेरिका की तायीद का सबूत है। ईरान ने लगाया इल्जाम। इराक ने कहा हमले खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी हैं। सऊदी अरब में शूट आउट, 2 मिलिटेंट्स को हलाक करने का दावा। कहा कार बम हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात बनाएंगे, अमन समझौते करेंगे, नेतन्याहू ने किया ऐलान। सूडान में उमर अल बशीर के खिलाफ एहतजाज करने वालों को टॉर्चर करने के इल्जाम में 27 फौजियों को सजाए मौत। ऑस्ट्रेलिया में जंगल की आग का मसला संगीन। मेलबर्न के करीब 1 लाख लोगों को फरार की हिदायत। एक फायर फाइटर हलाक। सीएए के खिलाफ मुजाहरे जारी। मोदी ने कहा लोग कानून की ताईद में आगे आएं। कश्मीर में 5 सियासी लीडर्स को रिहा कर दिया गया। महाराष्ट्र कैबिनेट का एक्सपेंशन। अजीत पवार डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, आदित्य ठाकरे भी विजारत में शामिल। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।